रमला तेजी से उठकर बैठने ही वाली थी कि हमदान ने इसके दोनों बाजू थाम लिए और इसे उठने से रोक दिया। कुछ देर खुद को छुड़ाने की कोशिश करती रही, लेकिन फिर इसके सीने में मुंह छुपाई जी भर कर रो दी। दोनों ही बेआवाज आंसू बहा रहे थे। क्या इतनी सजा काफी नहीं मेरी? मुझे बताती तो सही, आखिर मेरा कसूर क्या था? क्या तुम इतनी मजबूर थी कि एक कॉल भी नहीं कर सकी? ऐसी भी क्या मजबूरी थी रमला? बोलो, जवाब दो मुझे। हमदान तेजी से पीछे हटा और गुस्से से इसे कंधों से थाम कर झंझोड़ा। रमला उठकर बैठ गई और इसके होंठों पर हाथ रखकर सर नफी में हिला दिया। प्लीज अपनी आवाज आहिस्ता रखें, कोई सुन लेगा। कोई सुनता है तो सुन ले, मुझे किसी की परवाह नहीं है अब। क्या प्लानिंग थी तुम्हारी और तुम्हारी माँ की? यही ना कि बदले की आड़ में ही सही, लेकिन मुझ पर और इस जायदाद पर कब्जा जमाने के लिए ये निकाह करवाया उन्होंने। क्या तुमने भी इस साजिश में इनके साथ शामिल थी? हमदान के सवाल पर रमला के तो जैसे होश ही उड़ गए। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि आप ऐसा सवाल करेंगे मुझसे। मेरी अम्मा अब इस दुनिया में नहीं है। 1 महीना पहले इनका इंतकाल हो गया था। इनके वकील ने मुझे वसीयत सुनाई और बाबा से राब्ता करने को कहा। मैंने जैसे ही इनसे राब्ता किया, ये मुझे लेने पहुंच गए। मेरी अम्मा की ऐसी कोई साजिश नहीं थी। इनका मकसद मैं अब तक नहीं समझ सकी, लेकिन शायद वो बिनी को तकलीफ देना चाहती थी क्योंकि इसने मुझे तकलीफ दी थी, या फिर शायद वो बाबा से बदला लेना चाहती थी। मुझे कुछ नहीं पता, लेकिन जायदाद के लिए वो अपनी बेटी का सौदा नहीं कर सकती, इतना मुझे यकीन है। सही ऐसे कह रही हो जैसे हमारे निकाह के बाद वाला सीन तुम्हें याद नहीं। खैर, ये एक अलग बहस है, इस बारे में बाद में बात करेंगे हम। एक बात का जवाब दो पहले मुझे। अपने बाबा से राब्ता करने से पहले मुझसे भी तो राब्ता कर सकती थी ना? क्यों नहीं किया मुझसे राब्ता? क्या इतना गैर जरूरी हूँ मैं तुम्हारे लिए? शोहर का कोई मुकाम नहीं है तुम्हारी नजर में? कैसे मुकाम की बात कर रहे हैं आप? वो मुकाम जिसके लिए आप भी राजी नहीं थे। आपने कौन सा अपनी मर्जी से मुझसे निकाह किया था? वो एक जबरदस्ती का निकाह था। निकाह जबरदस्ती हो सकता है, लेकिन ये रिश्ता जबरदस्ती नहीं निभाया जा सकता। ये बात मेरी आंखों में देखकर बोलो। इधर देखो मेरी तरफ और गौर से देखो मेरी तरफ। मेरी आंखों में जुदाई का गम नजर नहीं आ रहा तुम्हें? क्या मेरे आंसू झूठे हैं? तुम्हें लगता है मैं ये रिश्ता नहीं निभाना चाहता? अफसोस है मुझे तुम्हारी सोच पर। आज भी तुम्हारी नजर में अहमियत सिर्फ एक बेहिस मर्द की है। तुम्हारी नजर में मैं एक ऐसा मर्द हूँ जिसको बस खूबसूरती की चाह है। मेरे जज्बात और मेरे एहसासात और इन आंसुओं की कोई कदर नहीं। अगर वाकई तुम्हें ऐसा लगता है कि मैं इस रिश्ते को नहीं निभाना चाहता तो ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्जी। तुम्हें जहाँ जाना है जाओ। मुझे तड़पता देखकर सुकून मिलता है ना तुम्हें? अब ये सुकून जिंदगी भर मिलेगा तुम्हें। मेरी इस तड़प के बावजूद भी अगर तुम्हारा दिल नहीं पिघलता तो ऐसी तड़प को यही खत्म हो जाना चाहिए। पिछले 1 साल से मेरी जिंदगी में जो बेरौनकी है वो तो बस ऐसी ही थी। मुझे फर्क नहीं पड़ता कि कोई मेरे पास आए या मुझसे दूर हो जाए। अगर मुझसे दूर हो जाना चाहती हो तो क्या कर सकता हूँ मैं चाहता तो इस 1 साल के अरसे में खुद तुम्हें तलाश कर सकता था, लेकिन नहीं किया। जानती हो क्यों? क्योंकि मुझे यकीन था कि चाहे कुछ भी हो जाए तुम एक दिन मेरे पास लौटकर जरूर आओगी। इसी इंतजार के सहारे अब तक जिंदा लाश बने जी रहा था मैं, लेकिन आज मेरा ये मान भी टूट गया। ठीक है, मैं कोई जोर जबरदस्ती नहीं करूंगा तुम्हारे साथ। जैसा चाहोगी वैसा ही होगा, लेकिन अब यहाँ से जाने के बाद अगर तुम वापस लौट कर आना चाहोगी तो मैं यहाँ मौजूद नहीं होगा। कुछ लोग अचानक जिंदगी में आते हैं और ऐसे मोहब्बत निछावर करते हैं जैसे आपसे खूबसूरत इस दुनिया में कोई नहीं है। जिंदगी खूबसूरत लगने लगती, हमें अपना आदी बनाते हैं और फिर अचानक हमारी जिंदगी से ऐसे गायब हो जाते हैं जैसे कभी थे ही नहीं। और इनकी कमी से जिंदगी बेमानी लगने लगती है। तन्हाई से दोस्ती हो जाती है और फिर जिंदगी महज 2 लफ्जों पर रुक सी जाती है, और वो है रक्स इश्क। तब समझ आती है इश्क पाने का नहीं बल्कि खोने का नाम है। और ये इश्क होता पता है कैसे इंसान से? एक ऐसा इंसान जिससे आप चाह कर भी मोहब्बत नहीं बटोर सकते। एक ऐसा बेहिस इंसान जिसकी नजर में ना तो आपकी कोई अहमियत होती है और ना ही कोई एहसास। आप खुद ही एक तरफा मोहब्बत की कोशिश पर सवार रक्से इश्क में बहते चले जाते हैं। इस सफर में इतनी दूर निकल जाते हैं कि जब वापसी के लिए पलटते हैं तो रास्ता ही नजर नहीं आता। ऐसा ही कुछ मेरे साथ हुआ है। इस निकाह के बंधन को मोहब्बत समझ के इंतजार के बेड़े पर सवार चलता रहा, और जब मंजिल खुद मेरे पास आई तो मेरे हाथ खाली थे। जिस रिश्ते को मैं मोहब्बत समझता रहा वो तो रक्से इश्क निकला। अब मैं हार नहीं मानूंगा बल्कि देखूंगा ये इश्क और कितना दौड़ाएगा मुझे, कितने साल अजियत मिलेगी मुझे। मेरे बर्दाश्त की हद कब की अबूर हो चुकी है। अब तो बस इस जिंदा लाश का वजूद लिए सब्र का दामन थामना है मुझे। दोबारा कभी तुम्हारे सामने नहीं आऊंगा और ना ही हमारे रिश्ते को बचाने की भीख मांगूंगा। आर यू विश? चलता हूँ। माजरत, अगर मेरी वजह से कोई परेशानी हुई है तो। बेबस सा दरवाजे की तरफ बढ़ गया। दरवाजे तक पहुंचकर रुक गया और पलट कर देखा, लेकिन रमला सर झुकाए ऐसे बैठी थी जैसे इसी किसी बात से कोई फर्क ही ना पड़ा हो।
हमदान के कमरे से जाते ही तेजी से दरवाजे की तरफ बढ़ी और दरवाजा अच्छी तरह बंद करके वापस सोने के लिए लेट गई। कितनी ही देर तक अपनी बेबसी पर आंसू बहाती रही। मुझे माफ कर दें आप, मैं खुद मजबूर हूँ। अपना घर बसाने के लिए किसी और का घर बर्बाद नहीं कर सकती मैं। किसी एक की खातिर आप सबको नहीं छोड़ सकते। जानती हूँ बड़ी अम्मी कभी नहीं मानेंगी इस रिश्ते के लिए, और बीनी वो तो पहले ही मुझे अपना दुश्मन समझती है। अब अगर इसे इस निकाह के बारे में पता चलता है तो ये बहुत गलत साबित होगा हम सब के लिए। पहले ही नफरत करती है वो मुझसे, और अब तो एक रिश्ता जुड़ चुका है इसके साथ। एक रिश्ते की खातिर बाकी रिश्तों का खून नहीं बहा सकती। मुझे अपनी खुशियों का गला घोंटना ही पड़ेगा, यहाँ से दूर जाना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर मैं बार बार आपके सामने आती रही तो आखिरकार आप मुझ पर हक जताएंगे। आपने कह तो दिया कि मेरे रास्ते में रुकावट नहीं बनेंगे, लेकिन इस पर अमल करना इतना आसान नहीं होगा आपके लिए। आपको क्या लगता है आप अकेले रक्स इश्क की चक्की में पिस रहे हैं? नहीं, गलत हैं आप। मैं भी उतना ही तड़प रही हूँ आपके लिए जितना आप तड़प रहे हैं, लेकिन मजबूरियों की कैद से कभी आज़ाद ही नहीं कर सकी खुद को। आपके लिए कहना बहुत आसान था कि मेरी माँ ने ये निकाह दौलत हासिल करने के लिए करवाया, लेकिन इनके लिए ये फैसला करना कितना मुश्किल था ये बात सिर्फ मैं समझ सकती हूँ। वो तो बस अपनी बेटी को एक मजबूत मर्द का तहफ़्फ़ुज़ देना चाहती थी, जिसे आपने दौलत की हवस समझ लिया। मेरी अम्मा ने अपनी पूरी जिंदगी मुझ पर लुटा दी। चाहती तो बाबा से खुला लेकर दूसरी जगह अपना घर बसा सकती थी, लेकिन इन्हें इस दुनिया के बाकी सारे मर्द भी एक जैसे ही लगे। शायद इसलिए डर चुकी थी, लेकिन उन्होंने आपको मेरे लिए मुंतखब किया। इसका मतलब आप काबिले भरोसा थे, लेकिन आपने इनकी नीयत पर ही शक किया। अपनी ही सोचों में गुम थी कि दरवाजा नॉक हुआ। परेशानी से उठकर बैठ गई, दरवाजा खोलूं या नहीं। अगर हमदान हुए तो खुद से ही सवाल करती हुई आखिरकार दरवाजे की तरफ बढ़ गई। सामने हमदान खड़ा था, लेकिन इसके साथ कोई खातून भी थी। ये फूफो हैं नूर की मामा। हमदान ने इनका तारुफ करा दिया और चेहरे पर संजीदगी लिए वहां से चल दिया। अस्सलाम वालेकुम फूफो जान, आप अंदर आएं। रमला इनका बाजू थामे इन्हें अंदर ले आई और लाइट जलाते हुए इन्हें बेड पर बिठा दिया। वालेकुम अस्सलाम, मैं मिलने आई थी तुमसे बेटा। हमदान ने मुझे सब कुछ बता दिया है। सब कुछ मतलब? मैं कुछ समझी नहीं फूफो जान। इनकी बात पर रमला थोड़ी हैरान हुई। यही कि तुम दोनों का निकाह हो चुका है। मुझसे कोई बात नहीं छुपाता हमदान। इस घर में सिर्फ मुझ पर ही भरोसा करता है वो। तुम्हारे आने की खबर मिली तो मुझसे रहा नहीं गया, सोचा पहले तुमसे मिल लूं। इनके जवाब पर रमला ने सर झुका लिया और मजीद कुछ नहीं बोली। मैं जानती हूँ भाभी ने जो फैसला किया वो बहुत अच्छा है। इस घर में किसी को किसी दूसरे की खुशियों से कोई फर्क नहीं पड़ता। मेरी बेटी भी इसी बेहिसी की भेंट चढ़ी है। अगर भाभी मान जाती तो शायद आज मेरी बेटी नूर जिंदा होती। मुझे पता ही नहीं चला कब इसे हमदान से मोहब्बत हो गई। बहुत समझाया था, अपने दिल को समझाए। जो भी चाहती है नहीं हो सकता, लेकिन इसने मेरी एक नहीं सुनी और दिल बर्दाश्ता होकर चली गई इस दुनिया से, अपनी माँ को तन्हा छोड़कर। बेटी के जिक्र पर इनकी आंखों से आंसू बहना शुरू हो गए। नूर मजबूर थी, लेकिन तुम मजबूर नहीं हो। तुम्हारा निकाह हो चुका है हमदान से और तुम्हारा हक है इस पर। यह हक कोई नहीं छीन सकता तुमसे। अपनी खुशियाँ किसी के लिए कुर्बान मत करो। अपनी माँ के फैसले को कबूल करो और जिंदगी में आगे बढ़ो। किसी के लिए कोई कुर्बानी देने की जरूरत नहीं है। आज फिर एक बार मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मेरी नूर मेरे सामने है तुम्हारी शक्ल में। एक बार फिर मैं अपनी नूर को टूटते हुए नहीं देख सकती। हमदान जो कह रहा है इसकी बात मान लो बेटा, वो बहुत समझदार है, सब कुछ संभाल लेगा। इसके होते हुए तुम्हें किसी से डरने की जरूरत नहीं है, और मैं भी हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। कभी भी मेरी जरूरत पड़े मैं हाजिर हूँ, लेकिन यहाँ से जाने की बात मत करना। अब बहुत टूट चुका है मेरा बेटा, इसे मजीद कोई दुख न दो। पिछले एक साल में बहुत दुख बर्दाश्त किए हैं इसने। तुम चाहो तो इसे जिंदगी की तरफ वापस ला सकती हो। जब इसने मुझे तुम्हारे आने की खबर सुनाई तो इसकी आंखों में खुशी देखकर बहुत सुकून मिला मुझे, लेकिन साथ ही इसने ये भी बताया कि तुम यहाँ से जाना चाहती हो। ये सुनकर मुझे बहुत दुख हुआ। मैं समझ गई थी कि तुम ऐसा क्यों करना चाहती हो, इसलिए समझाने आ गई। हमदान मुझे नहीं आने दे रहा था, मैं जबरदस्ती आई हूँ तुम्हें समझाने। मेरी बेटी, इन बेहिस लोगों के लिए अपनी खुशियाँ बर्बाद मत करो। नूर के साथ जो होना था वो हो गया, लेकिन तुम्हें थोड़ी खुद गर्ज बनना पड़ेगा, वरना मेरी तरह खाली हाथ रह जाओगी। समझ रही हो ना मेरी बात? जी फूफो जान, मैं समझ रही हूँ, लेकिन क्या लेकिन वेकिन के चक्कर से बाहर निकल आओ। यहाँ तुम्हारी कुर्बानी किसी काम नहीं आएगी। अपने शौहर की बात सुनो बस, वो तुम्हारे खातिर सारी दुनिया से लड़ सकता है अगर तुम इसका साथ दो। इस तरह कब तक दर बदर धक्के खाती रहोगी? औरत का असल घर वही होता है जहाँ इसका शौहर होता है। हमदान ने निकाह किया है तुम्हारे साथ और अब तुम इसकी जिम्मेदारी हो।
جب وہ اپنی ذمہ داریاں نبھانے کے لیے تیار ہے تو کیوں اپنے قدم پیچھے کر رہی ہو؟ زندگی میں کبھی نہ کبھی انسان کو خود غرض ہونا ہی پڑتا ہے، ورنہ در بدر کی ٹھوکریں انسان کا مقدر بن جاتی ہیں۔ جب تک تمہاری ماں زندہ تھی سب ٹھیک تھا بیٹا، لیکن اب وہ زندہ نہیں ہے۔ اس وقت تمہیں اپنے باپ کے ساتھ ساتھ ایک اور مضبوط سہارے کی ضرورت ہے۔ تم کسی کا حق نہیں چھین رہی، ہمدان کے نکاح میں ہو، ایک دوسرے کی زندگی کا حصہ ہو تم، ہمدان کے نکاح میں ہو، ایک دوسرے کی زندگی کا حصہ ہو تم دونوں، اور کوئی تیسرا تم دونوں کو الگ نہیں کر سکتا۔ جہاں تک بینی کی بات ہے، اس کی قسمت میں اللہ نے کچھ بہتر سوچا ہوگا۔ ہو سکتا ہے اس ایک سال میں ان دونوں کی شادی ہو جاتی، لیکن نہیں ہوئی، شاید اللہ نہیں چاہتا تھا۔ جس دن تم یہاں سے گئی تھی اسی دن بینی کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا اور وہ 1 سال سے بستر پر پڑی ہے، چلنے پھرنے سے محروم ہے اور پتہ نہیں کب تک ایسی ہی رہے گی۔ میری بات کو سمجھنے کی کوشش کرو۔ اچھا، میری بیٹی کی معذوری کو استعمال کرتے ہوئے یہ پٹیاں پڑھا رہی ہیں آپ اپنی بھتیجی کو؟ وہ رملہ کو سمجھا رہی تھی کہ مسز ملک کمرے میں داخل ہوئیں۔ انہیں سامنے دیکھ کر رملہ کے تو جیسے ہوش ہی اڑ گئے۔ نہیں بھابی، میں تو، انہوں نے کچھ بولنا چاہا لیکن مسز ملک نے بولنے کا موقع ہی نہیں دیا۔ بس خبردار، جو دوبارہ آپ نے میری بیٹی کو معذوری کا تانا دیا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، زبان کھینچ لوں گی میں، وہ رملہ کی طرف دیکھتی ہوئی بولی۔ رملہ نے غلطی نہ ہوتے ہوئے بھی نظریں جھکا لی۔ کیا کہہ رہی تھی آپ اس سے؟ کہ اللہ نے بینی کے لیے کچھ اور سوچا ہوگا، وہ معذور ہو گئی ہے اور پتہ نہیں کب تک معذور رہے گی، اس لیے تم موقع کا فائدہ اٹھاؤ اور ہمدان سے شادی کر کے اسے گھر کی مالکن بن جاؤ۔ واہ کیا بات ہے آپ کی، اسے کہتے ہیں آستین کا سانپ۔ برے وقت میں آپ کا ساتھ دیا تھا ہم نے، اور ہمارے برے وقت میں آپ میری بیٹی کے خلاف سازش تیار کر رہی ہیں۔ آخر کس غلطی کی سزا دے رہی ہیں آپ میری بیٹی کو؟ ابھی اس لڑکی کو اس گھر میں آئے 24 گھنٹے نہیں ہوئے اور آپ نے اپنے رنگ دکھانے شروع کر دیے۔ جس تھالی میں کھاتی ہیں نا، اس میں سوراخ نہیں کرتے، ورنہ تھالی کسی کام کی نہیں رہتی۔ اگر سر پر عزت کی چھت ملی ہے تو اس کی قدر کریں، کیونکہ بڑھاپے میں در بدر کی ٹھوکریں کھاتی اچھی نہیں لگیں گی۔ اور تم، اب وہ رملہ کی طرف بڑھی، اگر تمہیں تمہاری باپ کی وجہ سے اس گھر میں جگہ دی ہے تو غنیمت سمجھو، ورنہ مجھے 1 منٹ نہیں لگے گا تمہیں دھکے مار کر یہاں سے نکالنے میں، سمجھی؟ جی۔ رملہ نے سر اس بات میں ہلایا اور بھیگی پلکیں اٹھاتے ہوئے دروازے سے اندر داخل ہوتے ہمدان کی طرف دیکھا اور چہرہ دوسری طرف موڑ لیا۔ کیا ہوا تائی امی، سب خیریت؟ ہمدان اور رملہ کی طرف دیکھتے ہوئے ان کے پاس آ رکا۔ کچھ خیریت نہیں ہے، تمہاری پھپھو کا دماغ خراب ہو گیا ہے، سمجھاؤ انہیں۔ میری بیٹی کے خلاف چالیں چلنے کا سوچ رہی ہے یہ اس لڑکی کے ساتھ مل کر، سمجھا دو انہیں کہ آئندہ اس لڑکی کے آس پاس بھڑکتی ہوئی بھی نظر نہ آئے مجھے۔ غصے سے بولتی ہوئی کمرے سے باہر نکل گئیں۔ پھپھو چلیں یہاں سے، انہیں زبردستی کمرے سے باہر لے گیا۔ ان کے جاتے ہی رملہ سر گھٹنوں پہ گرائے آنسو بہانے میں مصروف ہو گئی۔ کمرے کا دروازہ بند ہونے کی آواز پر سر اٹھا کر دیکھا تو سامنے ہمدان تھا۔ چلتا ہوا رملہ کے پاس آیا اور اس کا ہاتھ تھام کر کھینچتے ہوئے خود میں بھینچ لیا۔ رملہ نے خود کو آزاد کرنا چاہا مگر ہمدان کے بازوؤں کی مضبوط گرفت کے سامنے ہار گئی اور اس کے سینے میں منہ چھپائے آنسو بہاتی رہی۔ جی بھر کر رو لو آج جتنا رونا ہے، ہو سکتا ہے پھر یہ سہارا موجود نہ ہو۔ ہمدان کے لہجے میں بے بسی تھی۔ رملہ نے سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا اور سر نفی میں ہلا دیا۔ ایسا مت بولیں آپ، اللہ نہ کرے آپ کو کچھ ہو، میری زندگی بھی آپ کو لگ جائے۔ کیا کروں گا ایسی زندگی کا میں؟ ایسی زندگی جس میں میرا سب سے خاص اور مخلص رشتہ ہی نہ ہو، ایسی زندگی نہیں چاہیے مجھے۔ ہمدان اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ ایسی زندگی جس میں جینے کا کوئی مقصد ہی نہ ہو اور رونے کے لیے کوئی کندھا ہی میسر نہ ہو، ایسی زندگی کے لیے کیا دعا کروں میں؟ ویسے بھی تم فیصلہ کر چکی ہو، میرے کہنے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ میں چاہتا تو تائی امی کو جواب دے سکتا تھا، انہیں تمہاری اس گھر میں حیثیت بتا سکتا تھا، لیکن رک گیا کیونکہ تم نے میری زبان پر بے بسی کا تالا لگا رکھا ہے۔ جب تک تم نہیں چاہو گی کچھ نہیں ہو سکتا۔ تمہیں جانے سے تو نہیں روک سکتا، لیکن جب تک یہاں ہو، شوہر ہونے کی حیثیت سے میرا فرض بنتا ہے کہ تمہارے ہر دکھ سکھ میں تمہارے ساتھ کھڑا رہوں۔ سو جاؤ آرام سے، میں یہی ہوں۔ رملہ کو بیڈ تک لایا اور لیٹنے کا اشارہ کیا۔ نہیں میں سو جاؤں گی، آپ جائیں یہاں سے، کسی نے دیکھ لیا تو طوفان آ جائے گا۔ طوفان کا ڈر تمہیں ہوگا، مجھے نہیں۔ اگر طوفان کا ڈر ہوتا تو میں یہاں آتا ہی نہ۔ سو جاؤ آرام سے، میں کچھ دیر تک یہی ہوں۔ جب تم رونا بند کر کے سکون سے سو جاؤ گی تو میں یہاں سے چلا جاؤں گا۔ رملہ کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بول کر سوئچ بورڈ کی طرف بڑھ گیا۔ لائٹ آف کرتے ہوئے صوفے پر لیٹ گیا اور جیب سے موبائل نکال کر مصروف ہو گیا۔ رملہ بہت دیر تک اسے دیکھتی رہی اور پھر چادر سر تک اوڑے سو گئی۔ جب وہ سو گئی تو ہمدان موبائل جیب میں رکھتے ہوئے اٹھ کر بیٹھ گیا۔ بے بس سا آنکھوں میں بے جان سے مسکراہٹ لیے رملہ کی طرف بڑھا۔ اس کے چہرے سے چادر ہٹائی اور اس کے چہرے پر جھکا ہی تھا کہ پھر رک گیا۔ میں نہیں چاہتا کہ تم مجھے غلط سمجھو۔ مسکراتے ہوئے پیچھے ہٹا اور بنا شور کیے دروازہ بند کرتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گیا۔
اگلی صبح سب موجود تھے ناشتے کی میز پر سوائے رملہ کے۔ ہمدان کی نظریں بے تابی سے اسی کو تلاش کر رہی تھیں۔ رملہ آپ ہی نہیں آئیں، میں بلا کر لاتا ہوں۔ علی مسکراتے ہوئے کرسی سے اٹھا ہی تھا کہ مسز ملک بول پڑی، کوئی ضرورت نہیں ہے، بیٹھ جاؤ آرام سے، اس لڑکی کو زیادہ سر پر چڑھانے کی ضرورت نہیں ہے، چند دن کی مہمان ہے وہ یہاں، بہت جلد اس کے لیے کوئی مناسب سا رشتہ دیکھ کر رخصت کرتی ہوں اسے، ورنہ میرے گھر کا ماحول خراب ہونے میں دیر نہیں لگے گی۔ اس کا کھانا اس کے کمرے میں پہنچا دیا جائے گا، تم فکر مت کرو بیٹا، میری بیٹی کوئی لاوارث نہیں ہے، اس کا باپ زندہ ہے ابھی اور اس کا اچھا برا سب سمجھتا ہے، آپ اپنا مناسب سا رشتہ اپنے پاس ہی رکھیں تو بہتر ہوگا۔ میری بیٹی کا اس گھر میں اتنا ہی حق ہے جتنا باقی بچوں کا ہے، کوئی اسے اپنے گھر سے بے گھر نہیں کر سکتا، وہ کوئی مہمان نہیں ہے، یہ بات آپ اور اس کے گھر کے مکین جتنی جلدی سمجھ لیں بہتر ہوگا۔ ملک صاحب غصے سے بولتے ہوئے کرسی سے اٹھے اور رملہ کے کمرے کی طرف بڑھے، کچھ دیر بعد اسے ساتھ لیے وہاں آئے اور بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ رملہ نے جھجکتے ہوئے کرسی کھینچی اور بیٹھ گئی۔ ملک صاحب بھی بیٹھ گئے، سب ناشتہ کرنے میں مصروف سوائے مسز ملک کے، وہ غصے سے منہ پھیلائے بیٹھی رہیں۔ رملہ نظریں جھکائے ناشتہ کرنے میں مصروف رہیں۔ اچانک اس کی نظر سامنے بیٹھے ہمدان کے ہاتھوں پر ٹھہر سی گئی۔ ہمدان کے ہاتھوں پہ نظریں جمائے ناشتہ کرتی رہی اور پھر ڈرتے ڈرتے اس کی طرف دیکھا اور چند لمحے دیکھتی ہی رہ گئی۔ نفاست سے سیٹ کیے بال اور انتہائی خوبصورتی سے سیٹ کی داڑھی، گلابی ہونٹ، گھنی پلکیں اور داڑھی کے وسط میں سفید چہرہ، شاید آج پہلی بار وہ فرصت سے اسے دیکھ رہی تھی۔ نکاح کے رشتے کا احساس تھا یا پھر ایک بار پھر سے جدائی کا ڈر، کچھ تو تھا اس کے دیکھنے میں۔ اسی پل ہمدان کی نظر اس پر پڑی، وہ حیران تھا رملہ کے اس طرح اس کی طرف دیکھنے پر۔ جوس کا گلاس ہونٹوں سے لگاتے ہوئے بے بس سا مسکرا دیا۔ کہتی ہے مجھے حق نہیں ہے اسے دیکھنے کا، لیکن اپنے حقوق اچھی طرح یاد رکھتی ہے، نظریں تو چراتی ہے مجھ سے لیکن نظریں مجھ سے ہی چار کرتی ہے۔ رملہ نے جلدی سے نظریں پلیٹ پر جما دیں اور ایک بار پھر سب کی طرف دیکھ کر پھر سے ہمدان کی طرف دیکھا تو وہ اسی کی طرف دیکھ رہا تھا۔ بھوئیں اچکاتے ہوئے مسکرا دیا، جیسے پوچھنا چاہ رہا ہو کہ کچھ چاہیے کیا۔ رملہ نے تیزی سے سر ایسے کھانے کی پلیٹ پر جمایا کہ دوبارہ نظریں اٹھا کر نہیں دیکھا۔ ہمدان بیٹا، کوئی ضروری میٹنگ تو نہیں آج تمہاری؟ ملک صاحب کے سوال پر ہمدان کے چہرے کی مسکراہٹ سمٹی اور ان کی طرف متوجہ ہوا۔ نہیں تایا ابو، آج کوئی ضروری میٹنگ تو نہیں ہے، لیکن کچھ چھوٹے موٹے کام نپٹانے ہیں۔ پھر تم ایسا کرو کہ آج فیکٹری نہ جاؤ، رملہ کو یونیورسٹی لے جاؤ، اس کی پڑھائی خراب نہ ہو، اس لیے جتنی جلدی ہو سکے ایڈمیشن ہو جانا چاہیے۔ جی تایا ابو، آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن اتنی جلدی؟ میرا مطلب اسے یہاں آئے ابھی ایک دن ہوا ہے، میرا خیال ہے اوپن یونیورسٹی میں ایڈمیشن لینا بہتر ہوگا۔ میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ یونیورسٹی جائے گی، ہاسٹل میں رہنا پڑے گا، یہاں رہ کر پڑھے گی تو ساری فیملی سے گھل مل جائے گی۔ کیا ایسا ممکن نہیں ہو سکتا؟ تم سے جتنا کہا ہے اتنا ہی کرو ہمدان، زیادہ مشورے دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر یہ یہاں نہیں رہنا چاہتی تو یہ اس کا اپنا فیصلہ ہے، ہم کون ہوتے ہیں اسے سمجھانے والے؟ تم لے جاؤ اسے اور ایڈمیشن کروا کے وہیں کسی ہاسٹل میں چھوڑ آؤ۔ مسز ملک غصے سے ہمدان پر پھٹ پڑی۔ لیکن تائی امی، لیکن کچھ نہیں، جتنا کہا ہے اتنا کرو۔ ویسے بھی اس کی منحوس شکل مجھے اس کی ماں کا چہرہ یاد دلاتی ہے، جتنی جلدی ہو سکے اسے یہاں سے دفع کرو۔ غصے میں وہاں سے چلی گئیں۔ ہمدان نے مدد کن نگاہوں سے ملک صاحب کی طرف دیکھا اور اس کا کندھا تھپتھپاتے ہوئے وہاں سے چلے گئے۔ ہمدان نے رملہ کی طرف دیکھا اور گہری سانس لیتے ہوئے علی کی طرف مسکراہٹ اچھالتے ہوئے وہاں سے اٹھ گیا۔ میں باہر انتظار کر رہا ہوں آپ کا، ناشتہ کرنے کے بعد اپنے ڈاکومنٹس لے کر آ جائیں۔ جی، رملہ نے مختصر جواب دیا اور جلدی سے ناشتہ ختم کرتی ہوئی اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ اپنا بیگ اور ڈاکومنٹس سمیٹتی ہوئی نیچے آئی اور گیراج کی طرف بڑھ گئی۔ ہمدان گاڑی سے ٹیک لگائے، دونوں بازو سینے پہ فولڈ کیے کسی گہری سوچ میں گم تھا۔ رملہ کو آتے دیکھ کر اس کے لیے گاڑی کا دروازہ کھولا اور خود ڈرائیونگ سیٹ سنبھال لی۔ پورے راستے دونوں نے کوئی بات نہیں کی۔ رملہ منتظر تھی کہ شاید ہمدان اسے روکے گا، لیکن وہ تو اس معاملے میں ایسے خاموش بیٹھا تھا جیسے اسے کوئی فرق ہی نہ پڑتا ہو۔ واپسی پر ہمدان نے گاڑی سڑک کے کنارے روک دی اور اسٹیئرنگ وہیل پہ سر گرائے بیٹھ گیا۔ کیا ہوا، آپ ٹھیک تو ہیں؟ رملہ نے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھا تو ہمدان نے سر اٹھا کر اسے گھوری ڈالی۔ ہاتھ مت لگاؤ مجھے، کوئی حق نہیں ہے تمہیں مجھے ہاتھ لگانے کا اور نہ ہی مجھے دیکھنے کا۔ میں تو بس مجھے فکر ہو رہی تھی آپ کی، بس اسی لیے پوچھ لیا۔ آئی ایم سوری۔ اس نے تیزی سے ہاتھ پیچھے کھینچ لیا، لیکن ہمدان نے اس کا ہاتھ تھام کر ہونٹوں سے لگا لیا۔ یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ چھوڑے میرا ہاتھ، اچھا نہیں لگتا اس طرح سے۔ وہ بولتی رہ گئی، لیکن ہمدان بنا کوئی جواب دیے بس اس کی طرف دیکھتا رہا۔ چند لمحے دیکھنے کے بعد مسکرا دیا۔ رملہ کا ہاتھ ابھی بھی اس کے ہاتھ کی مضبوط گرفت میں قید تھا۔ آپ دیکھ سکتی ہو میری طرف مسز، یہاں پر کوئی نہیں دیکھے گا تمہیں مجھے دیکھتے ہوئے اور نہ ہی کوئی روکے گا، تو جی بھر کر دیکھ سکتی ہو جتنا دیکھنا چاہو۔
जितनी देर चाहो देख सकती हो, मुझे कोई एतराज नहीं है। रमला ने चौंक कर इसकी तरफ देखा और नजरें झुका ली और फिर से अपना हाथ खींचना शुरू कर दिया, मगर हमदान की गिरफ्त मजबूत थी। हमें चलना चाहिए, बड़ी मामा नाराज हो जाएंगी अगर हम देर से पहुंचे। तुम्हें कब से फिक्र होने लगी ताई अम्मी की? इनकी फिक्र मत करो, इनको जवाब देना जानता हूँ मैं। आज भी चुप करवा सकता था इन्हें, लेकिन तुम्हारी वजह से चुप रहा। लेकिन अगर वो मुसलसल इसी तरह तुम्हारी तजलील करती रही तो शायद किसी दिन मेरी बर्दाश्त खत्म हो जाए। आप जवाब दे सकते हैं इन्हें, लेकिन मैं नहीं। मुझे अपने किरदार से लेकर अपनी मरहुमा वालदा के किरदार तक गवाही देना पड़ती है। रात को जो कुछ हुआ, इसके बाद मेरा नहीं ख्याल कि मुझे इन्हें कोई मौका देना चाहिए। आपको पुप्पो से वो सब शेयर नहीं करना चाहिए था। वो बहुत मान से आई थी मेरे पास, और उल्टा मेरी वजह से बड़ी मामा ने इनकी इंसल्ट कर दी। ताई अम्मी की पुरानी आदत है रमला, हम सब आदी हो चुके हैं इनके रवैये से। वो हम सब पर हुक्म चलाने की आदी हो चुकी हैं। इनके ऐसे रवैये की वजह से मेरे बाबा वो नशे की लत में पड़ गए थे और अपना सब कुछ हार गए। तब हमें ताया अबू ने सहारा दिया, बस इसी का फायदा उठाया उन्होंने हमेशा। ऐसा नहीं है कि मेरे पास अपना कुछ नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह आज सब कुछ है मेरे पास। लेकिन फिर भी इनको पलट कर जवाब नहीं दिया कभी, क्योंकि माँ बाप की तरबियत पर बात आ जाती है। लेकिन इनका तुम्हारे साथ ऐसा रवैया मुझसे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होता। जब तक बात मेरी थी मैं बर्दाश्त करता रहा, लेकिन अपनी बीवी की तजलील बर्दाश्त करना मुश्किल है मेरे लिए। सिर्फ निकाह कर लेना काफी नहीं होता, शोहर को अपनी बीवी की इज्जत का भी ख्याल रखना पड़ता है। बीवी की तरफ उठने वाली हर उंगली को तोड़ने की हिम्मत रखनी पड़ती है। आप मेरी वजह से किसी से ना उलझें, मैं चंद दिन की मेहमान हूँ, चली जाऊंगी। आप मेरे लिए ज्यादा फिक्रमंद न हो। वो निकाह जबरदस्ती हुआ था, अम्मा ने जबरदस्ती की थी आपके साथ, लेकिन मैं आपके साथ क्यों जबरदस्ती करूंगी, और ना ही खुद को आप पर मुसल्लत करूंगी। आपकी अपनी जिंदगी है, जैसे चाहे गुजारें, यही समझे मैं आपकी एक अनजान कजन हूँ। सही, तुम्हारे लिए कहना आसान है रमला, लेकिन मेरे लिए ऐसा सोचना भी गुनाह है। निकाह चाहे जिन हालात में भी हुआ था, तुम मेरे निकाह में हो, यही हकीकत है, और मैं इस सच को तस्लीम कर चुका हूँ। तुम्हें जाना है तो जाओ, मैं नहीं रोकूंगा, लेकिन जितने दिन मेरे साथ हो मुझे इन लम्हों को जी भर के जीने दो। क्या पता जब तुम वापस पलटो मैं कहीं दूर चला जाऊं, इतनी दूर जहां से वापसी का रास्ता मुयस्सर ही ना हो। रमला के हाथ पर गिरफ्त मजीद मजबूत की। बदले में रमला हमदान के कंधे पर सर गिराए आंसू बहाना शुरू हो गई। क्यों कर रहे हैं आप ऐसी बातें? आप जानते हैं जो आप चाहते हैं वो नहीं कर सकती। अम्मा ऐसा नहीं चाहती थी, ऐसा ही चाहती थी वो रमला, तुम समझने की कोशिश ही नहीं कर रही। हमदान ने इसकी बात दरमियान में ही काट दी। जिस दिन तुम हॉस्पिटल में थी उस दिन ताया अब्बू और आंटी की मुलाकात हुई थी, और यकीनन वो दोनों एक दूसरे को पहचान चुके थे, लेकिन हमारे सामने जाहिर नहीं किया। ये फैसला उन्होंने बदले की आड़ में नहीं किया, बल्कि तुम्हें तहफ्फुज़ देने के लिए किया था, क्योंकि वो जानती थी इनकी गैर मौजूदगी में इनकी बेटी इस कोठे की चार दीवारी में महफूज नहीं रह सकेगी। इसलिए उन्होंने मेरा इंतखाब किया। वो समझ चुकी थी मुझे, मैं तुम्हारे लिए फिक्रमंद था। मुझे नहीं पता था कि मैं ऐसा क्यों करता था। एक अनजान सा एहसास था, कभी बीनी और कभी नसीर। जब जब उन्होंने तुम्हें नीचा दिखाने की कोशिश की, मेरा खून खोलता था। पता नहीं क्यों मेरा दिल चाहता था तुम्हें तहफ्फुज़ दूं। मेरे दिल में तुम्हारे लिए एक अलग ही मोहब्बत डाली थी अल्लाह ने। मुझे क्या पता था मेरी वो बेचैनी तुम्हें मेरी जिंदगी में शामिल कर देगी। मैं सबसे लड़ सकता हूँ तुम्हारे लिए, बस एक बार तुम हाँ कर दो, मैं सबको बता दूंगा इस निकाह का, और शादी भी तुमसे ही करूंगा इज्जत से। बस तुम मेरा साथ दो, जिंदगी के हर मुकाम पर तुम्हारे साथ खड़ा रहूंगा। रमला ने इसके कंधे से सर उठाया और सीधी होकर बैठ गई। मेरा ख्याल है हमें घर चलना चाहिए। मुझे अपनी खुशियों से बढ़कर दूसरों की खुशियां अजीज हैं। जिस घर में मुझे पनाह मिली है, इस घर की बेटी की खुशियां बर्बाद नहीं कर सकती मैं। बीनी की शादी आपसे तय हो चुकी है, और मैं अपनी बहन का घर बर्बाद नहीं कर सकती। मतलब मेरी किसी बात की कोई वैल्यू नहीं तुम्हारी नजर में, बस दूसरों की फिक्र है। ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्जी। दोबारा इस टॉपिक पर कोई बात नहीं करूंगा मैं। बेबस सा मुस्कुरा दिया और गाड़ी स्टार्ट कर दी। शाम को जिम से वापस आया तो नूर की मामा दरवाजा नॉक करती हुई कमरे में दाखिल हुई। फूफो, आपको कब से दरवाजा नॉक करने की जरूरत महसूस होने लगी है? वो मुस्कुराती हुई सोफे पर बैठ गई। हमदान भी इनके सामने वाले सोफे पर बैठ गया और मुस्कुरा दिया। सुना है तुम आज रमला को यूनिवर्सिटी लेकर गए थे? जी सही सुना आपने, कुछ दिन तक चली जाएगी हॉस्टल। बेबसी से जवाब दिया। वो नहीं रहना चाहती यहाँ मेरी वजह से, कहती है कि बीनी का घर नहीं बर्बाद कर सकती। अच्छा, तो अगर वो नहीं समझ रही तो समझाओ इसे बेटा, बीवी है वो तुम्हारी, इसकी जिंदगी में अपनी अहमियत वाजिया करो। मैं कुछ समझा नहीं पुप्पो, हर बात समझाने वाली नहीं होती बेटा, कुछ बातें खुद ही समझनी पड़ती हैं। मैं चलती हूँ, नमाज का वक्त हो रहा है। बस यही समझाने आई थी तुम्हें कि अगर वो ना समझ है तो तुम समझदारी से काम लो। समझ रहे हो ना मेरी बात? अगर नहीं समझ आई तो समझने की कोशिश करो। अक्लमंद के लिए इशारा ही काफी होता है। मुस्कुराती हुई कमरे से बाहर निकल गईं और हमदान सोच में पड़ गया। क्या मतलब हो सकता है इस बात का?
سمجھ گیا، اب یہی واحد راستہ بچا ہے میرے پاس تمہیں روکنے کا۔ دیکھتا ہوں کیسے جاتی ہوں مجھے چھوڑ کر۔ بہت ہو گیا، اب تمہاری زندگی میں اہمیت واضح کرنی ہی پڑے گی، ورنہ تم اسی طرح دور بھاگتے رہو گی مجھ سے۔ مسکراتے ہوئے الماری کی طرف بڑھ گیا، فریش ہو کر کمرے سے باہر نکلا اور کھانا کھانے کے بعد سب کے کمروں میں جانے کا انتظار کرتا رہا۔ جب سب اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے تو رملہ کے کمرے کی طرف چل دیا، دروازے کی ڈپلیکیٹ چابی کچن سے لی اور بڑے سکون سے کمرے میں داخل ہوا۔ وہ سکون سے سو رہی تھی۔ مسکراتے ہوئے اس کی طرف بڑھا اور نرمی سے اس کے گال کو چھوا۔ رملہ کی آنکھ کھل گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ چلاتی، ہمدان اس کے ہونٹوں پر جھکا اور فرار کی ساری راہیں بند کر دیں۔